बापू शरदाराम जी महाराज आपकी सदाई जय। बापू नंदाचौर वाले तेरी सदाई जय। बोलो सब संतन की आज जय। संगत दी ज्यादातर संगत दी फरमाइश है कि जेड़ी बापू जी दे भजनां दी कैसेट बुद्ध प्रकाश ने गाई ते बापू हरभगवान जी ने इंडिया दे विच रिलीज की। उस कैसेट नू सुनन दे बाद शर्मा जी मेरे मुंह बोले छोटे भाई हंसराज शर्मा न्यू जर्सी उन्हां दे की तासुरात ने वो सारी संगत नू सुनाए जान। सो अज सत्संग यही है कि सारा वही तुहानू सुनाया जाएगा। कोशिश करांगे जल्दी तो जल्दी समाप्ति हो। 9:25 होए हुण समझो सत्संग शुरू हो रहा। ओम बापू शरदाराम जी महाराज आपकी सदाई जय। ओ छोटे परमकार इधर आओ, मेरी फाइल तो चक ओम ओम बापू नारंदत जी महाराज आपकी सदा ही जय। ओम श्री गुरु हरनाम जी महाराज आपकी सदा ही। मेरे सच्चे सतगुरुदेव जगत स्वामी बापू शरदाराम जी महाराज आपकी सदा ही। बापू गुरदास राम जी महाराज आपकी सदा ही जय। ओम बापू भानुदत्त जी महाराज आपकी सदा ही जय। दोनों हाथ जोड़कर मेरी तरफ से बापू जी की सारी लाडली संगत को आज शताब्दी स्थापना समारोह के शुभ अवसर पर हार्दिक बधाई और बापू जी की तरफ से अजीज बुद्ध प्रकाश की भजनों की कैसेट को रिलीज करने की सबको बधाई। इब्तदा करता हूँ उसके नाम से जिसके नामों का नहीं कोई शुमार। इल्तिजा करता हूँ शरदाराम से देते रहना सदा पहले सा ही प्यार। जिंदगी भर भूल ना पाऊं कभी मैं आपको बनी रहे श्वासों श्वास मुझको तेरी प्यारी याद। पल पल रहे क्षण क्षण रहे तू ही मेरे सामने और तेरा मुखड़ा प्यारा। जिसने दी है दुनिया तार वचन अंग संग रहने का दिया जो आपने हो गया मेरा। तो भव सागर से ही बेड़ा ये पार। बाद अज मुद्दत है उठवाया कलम जो आपने। भर दो इसमें शक्ति ऐसी लिख सकूं जो शब्द चार। प्रेम भी ऐसा भरो इनमें कि मेरे सतगुरुदेव सुनने वालों के दिलों को आ जाए फौरन करार। जो भी सुने वो रंग तेरे में ही रंग जाएं सभी। करते रहें वो वाह वाह और हो जाएं बलिहार। गीत कुंदन गाता तेरे आखिर तलक गाता रहे। कृपा जो तेरी दास पर रहे बनी हरदम अपार। रहे बनी हरदम अपार। ओम बापू शरदाराम जी महाराज आपकी सदा ही जय। कुंदनलाल जसूजा उर्फ लोला पुत्र के लिखे हुए बापू शरदाराम जी के लिखवाए हुए और अजीज बुद्ध प्रकाश के गाए हुए भजनों वाली कैसेट सुनने के बाद श्री हंसराज शर्मा न्यू जर्सी के तासुरात कुंदनलाल जसूजा की जुबान। सच तो ये है दोस्त तेरा सच तो ये है दोस्त तेरा हर लफ्ज एक राज पोशीदा है। मुझ में नहीं ताबो नजर ये एक कोह दूर का जलवा है। हरफ हरफ लफ्ज लफ्ज खुद मुंह बोलती तस्वीर है जिसमें पोशीदा राज हस्ती और इंसान की तकदीर है। बच्चों मैं तुहानू दस दियां कोह तूर एक बहुत पवित्र पहाड़ का नाम है जिथे हजरत मूसा मुसलमाना दे पीर पैगंबर जो सब तो वड्डे सन उन्होंने ईश्वर दे अल्लाह दे दर्शन होए सी। उन्होंने उन्हों दा जलवा मिले सी उन्हों दे दर्शन होए। उन्होंने कोहे तूर कहते यानी कोह कहते पहाड़ नूं तूर उहदा नाम है। सो इसनूं ध्यान ना रखो। फिर अगे लिखा है पोशीदा लफ्ज। पोशीदा मीन्स सीक्रेट जो छुपया है ये छुपया है राज है हस्ती हस्ती दा राज।
सुनो ध्यान नाल, सच तो ये है दोस्त तेरा हर लफ्ज एक राज पोशीदा है, मुझ में नहीं ताबे नजर, मेरी नजर दे विच इतनी ताकत नहीं, मुझ में नहीं ताबे नजर, ये एक कोहे तूर का जलवा है, हरफ हरफ लफ्ज लफ्ज खुद मुंह बोलती तस्वीर है। ए ताबे नजर उन्हें जो लिखा है लफ्ज इस करके लिखा है क्योंकि इतिहास दसदा है कि जदों हजरत मूसा नूं उत्थे अल्लाह दे दर्शन होए, जलवा वेखण नूं मिलिया, उन्हां दीयां अखां चों लिया गईयां, उहदे च इतना नूर सी, इतनी उहदे च मतलब रोशनी सी, इतनी उहदे च ताकत कह लो अखां च कि उस अखां च इन्नी ताकत नहीं रही कि उस नूं झल सके, उस नूर नूं उन्हां दी अखां चों लिया गई। तो कहता है सच तो ये है दोस्त तेरा हर लफ्ज एक राज पोशीदा है, मुझ में नहीं ताबे नजर, ये एक कोहे तूर का जलवा है, हरफ हरफ लफ्ज लफ्ज खुद मुंह बोलती तस्वीर है, जिसमें पोशीदा राज हस्ती और इंसान की तकदीर है। कोई लफ्ज मोती है, कोई हीरा, कोई लाल यमन, मगर यार भी हमारा कोई कम नहीं, वो खुद भी है कुंदन। कोई लफ्ज मोती है, कोई हीरा, कोई लाल यमन, मगर यार भी हमारा कोई कम नहीं, वो खुद भी है कुंदन। तेरे इस कलाम हुस्न को महताब कह के पुकारूं, महताब कहते चानू, आफताब कहते सूरज। तेरे इस कलाम हुस्न को महताब कह के पुकारूं, या तेरे कलमे फन को मैं आफताब कह के पुकारूं। तेरे लफ्जों के मोती ये लालो जवाहर, इस तोल के मोल कर पाऊं तो जाऊं, मौजों की लहर में झूम जाऊं तो पाऊं, समंदर की गहराई में डूब जाऊं तो पाऊं। फिर जिनके खुदावंदों से हों सीधे रास्ते, मैं उनकी अल्फ लैला समझ पाऊं तो जाऊं। आता है शरदाराम जी दा जिक्र बापू शरदाराम जी वाले इशारा कीता है, खुदावंद खुदावंद पिता जी दा सीधा बापू शरदाराम दे नाल ताल्लुक है, उन्हां नाल कनेक्शन है उस गल दे उत्ते। तेरे लफ्जों के मोती ये लालो जवाहर, इस तोल के मोल कर पाऊं तो जाऊं, मौजों की लहर में झूम जाऊं तो पाऊं, समंदर की गहराई में डूब जाऊं तो पाऊं। फिर जिनके खुदावंदों से हों सीधे रास्ते, मैं उनकी अल्फ लैला समझ पाऊं तो जाऊं। आता है तेरा फोन तो छुप जाता हूं, कासर है मेरे हाथ, कासर कहते मेरे हाथां च ताकत नहीं है, ये मेरे हाथ जो है ना फोन चक्कन तो बेचारे जिवें मेरे हत्थां दा अजकल हाल होया भी, कहता कासर है भी मैं चक नहीं सकता, ताकत नहीं हैगी मेरी। आता है तेरा फोन तो छुप जाता हूं, कासर है मेरे हाथ तेरे फोन को उठा पाऊं। तू भी लाजवाब तेरी कलम भी लाजवाब, मैं सामने आऊं तो क्या ताब ला पाऊं। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਦੱਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਕਸੂਰ ਹੀ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਇੰਨੇ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਜਿਹੜੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਨੇ ਕੈਸੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਡੁੱਬ ਗਿਆ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼, ਪਾਗਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਂ دیਵਾਨਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਂ دیਵਾਨਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ। आता है तेरा फोन तो छुप जाता हूँ, कासर है मेरे हाथ तेरे फोन को उठा पाऊं। तू भी लाजवाब तेरी कलम भी लाजवाब, मैं सामने आऊं तो क्या ताब ला पाऊं। क्यों लोला पुत कह के जिसे बापू शरदाराम अलकाब करते थे, क्यों असली नाम कुंदन को वो जेरे नकाब रखते थे, जेरे नकाब पर्दे के पीछे। क्यों लोला पुत कह के जिसे बापू शरदाराम अलकाब करते थे, क्यों असली नाम कुंदन को वो जेरे नकाब रखते थे, क्योंकि वो जानी जान थे कि ये बंदा आने वाली नस्लों का है सरमाया हयात, और इस बंदे के हाथों ने बनानी है एक मुकद्दस किताब। ये अमानत है, इसे कोई चश्मे बद न लग जाए, कोई साया न पड़ जाए, इसे कोई गहन न लग जाए। इसलिए हजूर लोला पुत कह के इसे अलकाब करते थे और इसके असली नाम कुंदन को जेरे नकाब रखते थे। हालांकि बजाते खुद कुंदन अपने आप से और अपने फन से बेबहरा थे कि जैसा नाम है इसका वो अनमोल रत्नों का जखीरा था। इस बेश कीमत शख्स में पिन्हा कई किताबें हैं, स्याही नहीं कलम में,
اس کی امرت کی فوارے ہیں۔ اب میری طرح تم بھی سمجھ لو دنیا دارو، میرے گرو بھائیوں، میرے یارو، میرے پیارو، یہ جو کندن ہے نہ کندن، یہ لفظوں کا سمندر ہے۔ توبہ میری توبہ، ایک ذخیرہ اس کے اندر ہے۔ اس بیش قیمت شخص میں پنہا کئی کتابیں ہیں، پنہا مینز چھپی ہیں۔ اس بیش قیمت کہتے ہیں بہت زیادہ، بہت مولیہ۔ اس بیش قیمت شخص میں پنہا کئی کتابیں ہیں، سیاہی نہیں قلم میں اس کی امرت کی فوارے ہیں۔ اب میری طرح تم بھی سمجھ لو دنیا دارو، میرے گرو بھائیوں، میرے یارو، میرے پیارو، یہ جو کندن ہے نا کندن، یہ لفظوں کا سمندر ہے۔ توبہ میری توبہ، ایک ذخیرہ اس کے اندر۔ واہ، بڑا زبردست تھاٹ۔ بس یوں سمجھ لو یہ اپنے آپ میں ایک چلتی پھرتی لائبریری ہے۔ بس یوں سمجھ لو یہ اپنے آپ میں ایک چلتی پھرتی لائبریری ہے۔ بابا ٹھاکر سے لے کر باپو ہر بھگوان تک یہ ہمارے اتہاس کی آکسفورڈ ڈکشنری ہے۔ ستنام، واہ۔ کہنے کو تو نے قلم اٹھائی ہے، مگر نو کے قلم میں تو حق کی جلوہ نمائی ہے۔ حق نہ ہے خدا دا، ایشور دا۔ میں لکھا ہے نا، بعد اس مدت اٹھوایا قلم، جو آپ نے اس دے بارے ذکر کیتا ہے اس لائن دا۔ کہنے کو تو نے قلم اٹھائی ہے، مگر نو کے قلم میں تو حق کی جلوہ نمائی ہے۔ الف سے یہ تک سارا ذکر الہی ہے، ساری خدائی ہے، اس میں ساری خدائی ہے۔ زمین و آسماں بدلتے رہے، نئے دیش نئے جہاں بنتے رہے، نئے سفر پہ رواں آ گئے ہم نئے جہاں۔ چھوٹا باپو کا دامن، چھوٹی پرکھوں کی زمین، اور پاکستان بن گیا، ہو گئے ہم یتیم و مسکین۔ ہندوستان تھے یا پاکستان تھے، مگر ہمارے شہنشاہ دو عالم جانی جان تھے کہ یہاں اللہ ہونے سے پہلے کہ اوم ہی اوم ہو ساری دنیا سے پہلے، اوم ہی کو بھیج دیا نور شاہ کے شاہ نے کہ نندا چور میں اب اوم ہو، اونکار ہو، اس کی جے جے کار ہو، جے جوالا سرکار۔ بھولی بسری کہانیاں، گئی گزری داستاں، راکھ میں دبی چنگاریاں، سنگ جوالا کے نور کی، اس میرے حضور کی، وہ آگ دل میں دبی رہی، وہ یاد دل سے مٹی نہیں۔ بس جوالا کی یہ چنگاریاں یوں ہی دل میں پڑی رہیں، دبی رہیں، پڑی رہیں، پڑی رہیں، دبی رہیں۔ یہاں کندن اپنے آپ سے مخاطب ہے۔ اس لیے اضطراب دل نے ذرا سی کروٹ لی، اضطراب کہتے دل دی بے چینی، اس لیے اضطراب دل نے ذرا سی کروٹ لی، ہم نے قلم اٹھایا اور اس کو جنبش دی، کافی غبار نکل گیا، ذرا لفظوں کی جو بندش کی، بس قلم اس کی چلتی رہی، ہاتھ اس کا لکھتا رہا، وہ سخن کے موتی پروتا رہا، مگر اپنے آپ میں ہی خوش ہوتا رہا۔ 1 2 ہزار بے شمار کئی گیت غزل لکھتا رہا، لیکن اس سے دور سب کچھ ہوتے ہوئے بھی، سب کچھ ہوتے ہوئے بھی، سب کچھ پاتے ہوئے بھی، یہاں پھر اپنے آپ سے مخاطب ہے، مجھے عجیب سی دل میں ایک بے چینی سی رہتی تھی، یارو کوئی بتاؤ کون سی پیاس، یہ کیسی تشنا لگی تھی۔ یہ تہاڈی ماں سنتوش دے بارے اشارہ کیتا کہ وہ چلے جان دا مطلب اندر ہی اندر سب کچھ ہوتے ہوئے بھی جو کہ فراموش نہیں، آہ مجھ کو چین نہیں، صبر نہیں، سنتوش نہیں۔ سب کچھ ہوتے ہوئے بھی جو کہ فراموش نہیں، آہ مجھ کو چین نہیں، صبر نہیں، سنتوش نہیں، بھلا عمر بھر کی بے چینی کو کیسے آ سکتا تھا قرار، جب تک جوالا سے روشن نہ کر دیتا ہر گھر کا چراغ، اور بسا نہ دیتا اجڑی دنیا، لا نہ دیتا گلشن میں بہار، کھلا نہ دیتا سب کے پھول، ہرا نہ کر لیتا سب کا باغ، اگر
इस नूर से अपने ही घर का उजाला कर लेता, कितना खुद गर्ज होता जो सारी सौगात से अपना ही घर भर लेता। ये मैंने एक उलांबा दिता। अगर इस नूर से अपने ही घर का उजाला कर लेता, कितना खुद गर्ज होता जो सारी सौगात से अपना ही घर भर लेता। बापू जी बारे किस श्रद्धा से मुझे सब कुछ अता किया, क्या वो मेरा ही खुदा था, सारी दुनिया का खुदा न था? वाह। किस श्रद्धा से मुझे सब कुछ अता किया, क्या वो मेरा ही खुदा था, सारी दुनिया का खुदा न था? सब कुछ हासिल कर लिया, सब कुछ मैंने पा लिया, सब कुछ पाने पर भी तेरी यादें मुझे तड़पाती हैं, अब तक वो बातें मेरे दिल को तड़पाती हैं। सब कुछ होते हुए भी जो कि फरामोश नहीं, चैन नहीं, सब्र नहीं, मुझे संतोष नहीं। सब्र नहीं, संतोष नहीं, क्या कारण है, क्यों नहीं? मगर बकौल हिंदी इतिहास के महान कवि के जननी जने तो भक्त जन, कह दाता कह शूर, नहीं तो जननी बांझ रहे काहे गवावे। ये कोई ਹੁਣ अपनी शायर अपनी रिसर्च ਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਉਹ ਇਸ ਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਭਜਨ ਸੁਣਦਾ ਰਿਹਾ ਕੈਸਟ ਦੇ, ਉਵੇਂ ਅਥਾਹ ਸਮੁੰਦਰ ਚ ਡੁੱਬਦਾ ਰਿਹਾ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਰਿਸਰਚ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ। ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ? ये कोई ज़मीनी मसला नहीं, ये कोई आसमानी मसला है, ये कोई जिस्मानी मसला नहीं, ये कोई रूहानी मसला है। एक जासूसी नावल की तरह, एक जनूनी दिल लिए किसी सिरफिरे की तरह चल पड़ा हूं राज का पर्दा उठाने के लिए। ऐसे दकीक मसला का, दकीक के अंदर बड़ा महीन बहुत पेचीदा मसला, ऐसे दकीक मसला का मैं हल पाने के लिए, इस जासूसी मुहिम को सर करने के लिए, मायावी हिरन आगे आगे मैं पीछे पकड़ने के लिए बहुत दूर, इतनी दूर निकल आया हूं, कैसे वापस जाऊं, घर अपना भूल आया। कहता मैंने होश ही नहीं रही, मैं वो कमला हो गया। कहता मैं तो आपका घर बार सब कुछ भूले। इस जासूसी मुहिम को सर करने के लिए मायावी हिरन आगे आगे मैं पीछे पकड़ने के लिए बहुत दूर, इतनी दूर निकल आया हूं, कैसे वापस जाऊं, घर अपना भूल आया। उसका ताकुब करते करते, ताकुब कहते पीछा, उसका ताकुब करते करते बहुत सदियां पीछे चलते चलते मैं इतिहास के उन पन्नों में आ गया हूं, उस प्राचीन युग, उस कदीम दुनिया में आ गया हूं, जहां नंगे जिस्म, पत्थरों की दुनिया, अंधेरा ही अंधेरा, बस तारीकी ही तारीकी, तैरगी ही तैरगी, नहीं कोई सवेरा था गुप्त अंधेरों में, एक किरण की भी कोई उम्मीद न थी, सारी दुनिया जंगली जानवर थी, कोई इंसान कोई तहजीब न थी। मैं हार गया, थक गया, बुरी तरह टूट गया, हाथों से मेरे सब उम्मीदों का दामन छूट गया। मगर बकौल हिंदी इतिहास के महान कवि के जननी जने तो भक्तजन, कह दाता कह शूर, नहीं तो जननी बाज रहे काहे गवाए। और मेरे सारे मुहिम्मे का सवाल, मुहिम्मा कहते प्रॉब्लम जिन्हें कहते मसला, मेरे सारे मुहिम्मे का सवाल भी तू है मेरे यार कुंदन, मेरे सारे मसले का हल भी तू है मेरे यार कुंदन। अब तू ही मदद कर, कुछ मुझको ये बता दे, अपनी शीरी ज़बान से कुछ तो फरमा दे कि यार आज के ज़माने में बुद्ध नाम कितना आड़ लगता है, नई जनरेशन में ये कितना पुराना और कितना ओड लगता है। सोच देखो कितने पहुंचे कि यार आज के ज़माने में बुद्ध नाम कितना आड़ लगता है, नई जनरेशन में ये कितना पुराना और कितना ओल्ड लगता है। क्या इसके पीछे भी कोई फिलॉसफी है?
क्या कोई भेद, कोई राज, कोई कहानी छिपी है? जैसे माँ पार्वती के गणेश कार्तिक हुए, जैसे माँ सीता के लव कुश हुए, ऐसे ही माँ संतोष की कोख ने जने जो शुद्ध बुद्ध हुए। सतनाम। जैसे माँ पार्वती के गणेश कार्तिक हुए, जैसे माँ सीता के लव कुश हुए, ऐसे ही माँ संतोष की कोख ने जने जो शुद्ध बुद्ध हुए। ऐ महान कवि, मैं सरनगु हूँ, तुझे सलाम करता हूँ, एक बार नहीं, दो बार नहीं, 1000 बार करता हूँ। वाह। ऐसे ही ये शक्ति माँ संतोष है, ये जननी माँ संतोष है। ऐसे ही ये शक्ति माँ संतोष है, ये जननी माँ संतोष। बुद्ध में जो प्रकाश है वापस ला दे सबकी होश। आखिर प्राचीन युग की बुद्ध की माँ भी कोई दुर्गा, कोई ज्वाला, कोई शक्ति होगी। उस महात्मा बुद्ध बारे जिक्र कर रहे हैं। आखिर प्राचीन युग की बुद्ध की माँ भी कोई दुर्गा, कोई ज्वाला, कोई शक्ति होगी। उस बुद्ध की जननी भी कोई सीता, सावित्री या संतोषी होगी। और संतोषी चोला बदल के अब संतोष बन गई। ये तुम्हारी मां दे बारे अकीदत ज़ाहिर की। आखिर प्राचीन युग की बुद्ध की मां भी कोई दुर्गा, कोई ज्वाला, कोई शक्ति होगी। उस बुद्ध की जननी भी कोई सीता, सावित्री या संतोषी होगी। और संतोषी चोला बदल के अब संतोष बन गई होगी। उस भगवान बुद्ध के बदले हमको अब नया बुद्ध अवतार दे गई होगी। चूंकि बुद्ध के बदले एक बुद्ध ही हो सकता है, जैसे सूरज के बदले में एक सूरज ही हो सकता है, जो सारी अशरफुल मखलूकात के दुख दर्द मिटा दे। अशरफुल मखलूकात किन्हों कहते? सारी सृष्टि दी जितने जो भी इंसान हो, जलचर सारे, जो सारी अशरफुल मखलूकात के दुख दर्द मिटा दे और अपने प्रकाश की बदौलत सारी दुनिया जगमगा दे। ये वो बुद्ध है जब कोई ईसा न था। ये वो बुद्ध है जब कोई मूसा न था, ना कोई मोहम्मद था, ना कोई मसीहा था, ना कोई ईसाई था, ना कहीं मुसलमान था। जब डूबी हुई इंसानियत थी और ना कोई इंसान था। इतनी बड़ी दुनिया में, इतने बड़े जहान में बस एक बुद्ध, एक उसका ये प्रकाश था हिंदुस्तान में। बाकी सारी दुनिया में कंगाली थी, भूखमरी थी, गरीबी थी, तारीकी थी। इंसान का मांस खाता था और कोई रोटी न थी। लावारिस दुनिया का ना कोई ईसा था, ना कोई मूसा था, ना कोई रहबर, ना मसीहा था। था कोई दुनिया का कल्चर? था कोई इनका लिटरेचर? थी कहीं पे कोई बाइबल या कहीं कुरान था? ना कोई मोहम्मद थी, ना किसी की इज्जत थी, ना कोई दीन था, ना कोई ईमान था। उस सारी दुनिया का अंधेरा मिटाया किसने? उन अंधेरों को सवेरा बनाया किसने? हैवान को इंसान बनाया किसने? हिंदुस्तान का नाम चमकाया किसने? हालांकि उस किबले मसीह बीसी से अब तक बुद्ध के प्रकाश को फैलाए हुए अब तक कई ईसाई आए, कई मुसलमान भी आए, हुकूमतें भी आई, उनके हुक्मरान भी आए और ताकत के जोर से अपना धर्म फैला दिया और जम के सारी दुनिया में अपना सिक्का जमा दिया। भला ताकत के जोर से कभी मोहब्बत मिट सकती है? भला नूर हक की शमा भी कहीं बुझ सकती है? अहिंसा परमो धर्मा का पैगाम मिटा सकता है कौन? भगवान बुद्ध के नाम को मिटा सकता है कौन? अरे है अब भी सारी दुनिया में कोई मुल्क ऐसा जहां अब भी बुद्ध ना हो, बुद्ध का ये प्रकाश ना हो? मगर आज फिर वक्त ने उल्टी करवट बदली है, फिर चारों तरफ अंधेरा और काली बदली है। आज फिर वक्त के तकाजे हैं, कत्ल गारत और खून खराबे हैं कि सारी दुनिया में हाहाकार है। जिधर देखो कोरहम ही कोरहम है। आज फिर इंसान के खून का प्यासा है। चारों तरफ शैतान और शैतान का ही वासा है। कदूरत है, अदावत है, नफरत है,
दहशत है, मुसीबत है, क़यामत है। सच कहता हूँ हमारे जैसे एक नए बुद्ध की जरूरत है, बहुत जरूरत है, अशद जरूरत है, बेहद जरूरत है। सच कहता हूँ हमारे जैसे एक नए बुद्ध की जरूरत है, बहुत जरूरत है, अशद जरूरत है, बेहद जरूरत है। ये अफगानिस्तान की वो धरती है जहां से मोहम्मद महमूद गजनी आता था। ये अफगानिस्तान की वो धरती है जहां से महमूद गजनी आता था, सोमनाथ के मंदिरों को मिसमार करता था, मूर्तियों के हीरे जवाहर तोड़ के ले जाता था, बुतों को तोड़कर ये अपने आप को बड़ा बहादुर समझते हैं। ये जालिम बुत परस्तों को काफिर समझते हैं। ये नहीं जानते जिस बुद्ध को दिल से तराशा जाए वो बुद्ध बुद्ध नहीं रहता, जब चाहे भगवान हो जाए। बुतों को तोड़कर ये अपने आप को बड़ा बहादुर समझते हैं। ये जालिम बुत परस्तों को काफिर समझते हैं। ये नहीं जानते जिस बुद्ध को दिल से तराशा जाए वो बुद्ध बुद्ध नहीं रहता, जब चाहे भगवान हो जाए। देख लिया सदियों पुराने बुद्ध को तोड़ने का हशर। अफगानिस्तान च इन्होंने मुसलमानों ने बुद्ध की मूर्ति तोड़ी ना, उनके बारे जिक्र किया। देख लिया सदियों पुराने बुद्ध को तोड़ने का हशर, कैसे छुप के बैठे थे आज तक भगवान बुद्ध उसके अंदर। ये वही धरती है जिसे बिन लाडन मुल्ला उमर ने एक किला बना रखा है, पसे पर्दा पाकिस्तान के एक दहशत गर्दों का अड्डा बना रखा है। सारी दुनिया में टेररिस्टों का एक जाल बिछा रखा है, और तो और क्या अमेरिका जैसी वर्ल्ड पावर को हिला रखा है। इसलिए आज उस बुद्ध की तरह एक नए बुद्ध की जरूरत है, अशद जरूरत है, बेहद जरूरत है, जो अमन और शांति के नए जज्बे जगा दे और अपनी सुरीली तानों से मुर्दा रूहों को जगा दे। इस दी मिठी आवाज दे बारे जिक्र करता था, अमन ते शांति चाहता, प्यार चाहता और कुछ। इसलिए आज उस बुद्ध की तरह एक नए बुद्ध की जरूरत है, अशद जरूरत है, बेहद जरूरत है, जो अमन और शांति के नए जज्बे जगा दे और अपनी सुरीली तानों से मुर्दा रूहों को जगा दे, फिर दुनिया में फैले जहर को मिठास बना दे, फिर पहले वाली जीने की अदा सिखा दे। ऐ तालिबानो, मोहम्मद उमरो, बिन लाडनो, ओ दरिंदो, भेड़ियो, इंसान के दुश्मनों, अब कहाँ हो तुम? मुर्दा हो या जिंदा हो? अपने आप को कहाँ छुपा रखा है? मौत के डर ने तुम्हारा क्या हशर बना रखा है, क्या हाल बना रखा है। वो बुद्ध नया चोला लेके जमीन पे आ चुका है, वही शांति, वही प्यार, मोहब्बत जिसका शेवा है। वक्त है तौबा कर लो, अब भी आ जाओ, इसके कदमों में मुआफ कर देगा। मोहब्बत इसकी फितरत है, प्यार इसका जज्बा है। मोहब्बत इसकी फितरत है, प्यार इसका जज्बा है। ये जो कैसेट है, जो कैसेट ये किसकी है कैसेट? ये बर्क की तरह आई, बर्क ना बिजली दा, बिजली आसमान में चमकदी थोड़ी देर। ये जो कैसेट है, जो कैसेट ये किसकी है कैसेट? जो बर्क की तरह आई और हो गई हिट। कौन इसकी जननी है, कौन इसका मालिक है, कौन इसका खालिक है, ये किसकी बुनियाद है? ये तुम्हारी मां वाला इशारा। ये जो कैसेट है, जो कैसेट ये किसकी है कैसेट? जो बर्क की तरह आई और हो गई हिट। कौन इसकी जननी है, कौन इसका मालिक है, कौन इसका खालिक है, ये किसकी बुनियाद है, ये किसकी इजाद है? इसका असली हकदार कौन? जिसकी ये जायदाद है, ये कैसेट जब से मार्केट में आई है, हर तरफ इसका चर्चा है, क्या धूम मचाई है। बापू की कैसेट सुनने को जो हाथ बढ़े थे, बापू के गुणगान सुनने को जो हाथ बढ़े थे, गोया ये उस जन्नी की आखिरी विल हो या वसीयत और अपने बेटे को आशीर्वाद हो और नसीहत। ये वो हाथ हैं जिसकी सब करामत है, ये उन हाथों का जादू है जिसकी बदौलत है। ये वही हाथ हैं ममता और मोहब्बत के हाथ, ये वही हाथ हैं लाड और शफकत के हाथ। उन हाथों की सारी देन और उनकी बरकत है, उन हाथों की इनायत, उनकी बख्शिश है। अब बुद्ध खुद को कह रहा है, खुद की कह रहे बुद्ध, ये कैसेट उन हाथों ने मेरे हाथों से बनवाई है
अंदरूनी आवाज उनकी थी, मेरे लबों ने तो फकत गाई है। ये कैसेट उन हाथों ने मेरे हाथों से बनवाई है, अंदरूनी आवाज उनकी थी, मेरे लबों ने तो फकत गाई है। कहते हैं हर साज के पर्दे में कई तार होते हैं, हर आवाज के पर्दे में कई राज होते हैं। इंसान बुलंदियों पे ऐसे नहीं पहुंच जाते, माँ बाप की देखभाल उनके परवरिश के हाथ। ये कैसेट उन हाथों ने मेरे हाथों से बनवाई है, अंदरूनी आवाज उनकी थी, मेरे लबों ने तो फकत गाई है। कहते हैं हर साज के पर्दे में कई तार होते हैं, हर आवाज के पर्दे में कई राज होते हैं। इंसान बुलंदियों पे ऐसे नहीं पहुंच जाते, माँ बाप की देखभाल उनके परवरिश के हाथ होते हैं। शायर अपनी तरफ से कह रहे हैं, की कह रहे हैं, जब मैं तन्हा होता हूं, शर्मा जी की कह रहे हैं, जब मैं तन्हा होता हूं, आंखें बंद करके इसको सुनता हूं। कैसे? जब मैं तन्हा होता हूं, आंखें बंद करके इसको सुनता हूं, कानों में किसी पांव के आने की भनक सी लगती है, आंखों में कोई बिजली के चमकने की झलक सी लगती है। और जब ये कैसेट, ये आवाज लहलहाती है, सारे आलम में एक बिजली सी कौंध जाती है। जब मैं तन्हा होता हूँ, आंखें बंद करके इसको सुनता हूँ, कानों में किसी पांव के आने की भनक सी लगती है, आंखों में कोई बिजली के चमकने की झलक सी लगती है। और जब ये कैसेट, ये आवाज लहलहाती है, सारे आलम में एक बिजली सी कौंध जाती है। जननी की शक्ति भी है, महापुरुषों की भक्ति भी है, जो इस आवाज में है पिन्हा, दिल पे असर करती है। इसलिए मुझे इस बुद्ध में उस बुद्ध का गुमा होता है, उस जैसे प्रकाश का इसमें गुमा होता है। और जब ये कैसेट, ये आवाज लहलहाती है, सारे आलम में एक बिजली सी कौंध जाती है। जननी की शक्ति भी है, महापुरुषों की भक्ति भी है, जो इस आवाज में है पिन्हा, दिल पे असर करती है। इसलिए मुझे इस बुद्ध में उस बुद्ध का गुमा होता है, उस जैसे प्रकाश का इसमें गुमा होता है। सब कुछ होते हुए भी कोई ऐसी शय है जो कि फरामोश नहीं, चैन नहीं, सकून नहीं, कि हर्फ चुन के लफ्ज लफ्ज बुन के तुमने मोती तो पिरोए, मगर जितना तू चाहता था उतने के ना होए। मैंने संबोधित कर कह रहे, सब कुछ होते हुए भी कोई ऐसी शय है जो कि फरामोश नहीं, चैन नहीं, सकून नहीं, संतोष नहीं, कि हर्फ हर्फ चुन के लफ्ज लफ्ज बुन के तुमने मोती तो पिरोए, मगर जितना तू चाहता था उतने के ना होए। जिसके लिए अनथक आपकी कलम चलती रही और उम्र भर आपके हाथ लिखते रहे, मगर रखते रहे और अपने आप ही में खुश होते रहे। जिसके लिए अनथक कलम आपकी चलती रही और उम्र भर आपके हाथ लिखते रहे मगर रखते रहे और आप अपने आप ही में खुश होते रहे। आखिर क्यों मार्फत के इस खजाने को जोड़ते रहे, क्यों खुदा की अमानत को अपने घर रखते रहे। आखिर क्यों मार्फत के इस खजाने को जोड़ते रहे, क्यों खुदा की अमानत को अपने घर रखते रहे। अफसोस है कलम के माहिर, अफसोस है लफ्जों के जादूगर, हजार हा गीतों के खालिक, हजार हा गजलों के मालिक। अफसोस इतिहास रूहानी के मुहाफिज, अफसोस तारीख नूर बापू के मुसन्नफ। अगर अफसोस है कलम के माहिर, अफसोस है लफ्जों के जादूगर, हजार हा गीतों के खालिक, हजार हा लफ्जों के, हजार हा गजलों के मालिक। अफसोस इतिहास रूहानी के मुहाफिज, अफसोस तारीख नूर बापू के मुसन्नफ। अगर ऐसे आलम और फाजिल अपने हुनर को दबा के रखते हैं, वो समाज पे जुल्म करते हैं, इतिहास का गला दबा के रखते हैं। दोस्त, वक्त की रफ्तार को उसके आने में, उसके जाने में देख, कलम की जरूरत को कलम के आईने में देख।
مدتوں پہلے کی بنی غزلوں کے انبار، برسوں پہلے کے بنے یہ گیتوں کے بھنڈار، باپو کے گنگان اور ان کا پرچار، ہر ایک پہ نگاہ کرم اور ان کا پیار، یہ جادوئی نغمے اگر پہلے سے گونج اٹھتے، کئی نصیب جاگ جاتے، کئی غریب اٹھ پڑتے۔ اے دوست، وقت کی رفتار کو اس کے آنے میں، اس کے جانے میں دیکھ، قلم کی ضرورت کو قلم کے آئینے میں دیکھ، مدتوں پہلے کی بنی غزلوں کے انبار، برسوں پہلے کے بنے یہ گیتوں کے بھنڈار، باپو کے گنگان اور ان کا پرچار، ہر ایک پہ نگاہ کرم اور ان کا پیار، یہ جادوئی نغمے اگر پہلے سے گونج اٹھتے، کئی نصیب جاگ جاتے، کئی غریب اٹھ پڑتے، مگر شاید یہ مقولہ صادق آ جائے شاید، کہ دیر آئے درست آئے، دیر آئے درست آئے۔ دیکھ آج بھی تو یہ وہی ہیں ہیرے جواہر، تیرے ہاتھوں کے تراشے یہ مہ پارے، یہ جوہر، ہر لفظ کوئی موتی، کوئی ہیرا، کوئی لال یمن ہے، اور تو کسی کی تخلیق نہیں، تیرا ہی تو فن ہے۔ میں نے مخاطب کر کے کہہ رہا، دیکھ آج بھی تو یہ وہی ہیں ہیرے جواہر، تیرے ہاتھوں کے تراشے یہ مہ پارے، مہ پارے کہتے ہیں چاند دے ٹکڑے، تیرے ہاتھوں کے تراشے یہ مہ پارے، یہ جوہر، ہر لفظ کوئی موتی، کوئی ہیرا، کوئی لال یمن ہے، اور تو کسی کی تخلیق نہیں، تیرا ہی تو فن ہے۔ مانتا ہوں کہ ہیں تو یہ باپ ہی کے حرف، مانتا ہوں کہ ہیں تو یہ باپ ہی کے حرف، مانتا ہوں کہ ہیں تو یہ باپ ہی کے لفظ، مگر جامع آواز میں سج کے، سریلی تانوں میں ڈھل کے، میٹھی دھنوں میں مل کے، کان کے پردوں میں گھل کے، بدھ نے اپنے ساز سے، اپنی آواز سے سوئے ہوئے حرفوں کو جگایا ہے، فرش سے عرش تک، زمین سے آسمان تک، کہاں سے کہاں تک بدھ نے نام اپنے باپ کا پہنچایا۔ مانتا ہوں کہ میں تو یہ، مانتا ہوں کہ ہیں تو یہ باپ ہی کے حرف، مانتا ہوں کہ ہیں تو یہ باپ ہی کے لفظ، مگر جامع آواز میں سج کے، سریلی تانوں میں ڈھل کے، میٹھی دھنوں میں مل کے، کان کے پردوں میں گھل کے، بدھ نے اپنے ساز سے، اپنی آواز سے سوئے ہوئے حرفوں کو جگایا ہے، فرش سے عرش تک، زمین سے آسمان تک، کہاں سے کہاں تک بدھ نے اپنے باپ کا نام پہنچایا ہے۔ سوئے ہوئے حرفوں کو جگایا ہے، کہاں اپنے باپ کا نام پہنچایا ہے۔ نئی کایا، نئی جان پا کے، نئے ٹھاٹ، نئی شان پا کے، وہ لفظ بھی آج کیا کہ کیا ہو گئے ہیں، ترانے گا گا کے اس خدا کے، یہ لفظ خود بھی آج خدا ہو گئے۔ نئی کایا، نئی جان پا کے، نئے ٹھاٹ، نئی شان پا کے، وہ لفظ بھی آج کیا کہ کیا ہو گئے ہیں، ترانے گا گا کے اس خدا کے، یہ لفظ خود بھی آج خدا ہو گئے ہیں۔ وہ لفظ آج کیا کہ کیا ہو گئے ہیں، اپنے آپ میں گویا خدا ہو گئے۔ پھر بھی ہم پر یہ ساری مہربانیاں کس کی ہیں؟ آخر کار اتنی ذرہ نوازیاں کس کی ہیں؟ یہ نور، یہ حسن، یہ جمال کس کا ہے؟ یہ دل فریبی، دل کشی، یہ فن کمال کس کا ہے، جو ہم سب کا بابائے عالم ہے، اور ہم ہیں اس کی اولاد، جس کے دست مبارک نے رکھا تھا ہمارا سنگ بنیاد۔ یہ پھول، یہ پھل، یہ ساری سوغات اس جڑ کی ہے، ہمارے باپ دادا، اور آج ہم ساری اولاد اس جڑ کی ہے۔ ہمارے مقدروں کا نقشہ جس نے اپنے جب تب سے کھینچا تھا، پھر اجڑتا وہ چمن کیسے، یہ دست جوالا کا سینچا۔ باپو جوالا اوم باپو جوالا سنگھ جی مہاراج آپ کی صدائے جے۔ ہمارے یہ پھول، یہ پھل، یہ ساری سوغات اس جڑ کی ہے، ہمارے باپ دادا، اور آج ہم ساری اولاد اس جڑ کی ہے۔ ہمارے مقدروں کا نقشہ جس نے اپنے جب تب سے کھینچا تھا، پھر اجڑتا وہ چمن کیسے، یہ دست جوالا کا سینچا تھا۔ وہ تو جانی جان تھے، گردش دوراں کو جان جاتے تھے، ہواؤں کے رخ، آسمانوں کے تیور بھانپ جاتے تھے۔ وہ تو جانی جان تھے، 100 سال تک کو پہلے دیکھ لیتے تھے، اپنے پیمانہ خداوندی سے
सब कुछ परख लेते थे कि जो न सुनी न देखी एक ऐसी क़यामत आने वाली है, मेरी संगत मेरे बच्चों पे एक ऐसी नागहानी आफत आने वाली है। कैसे आनी थी ये आफत, कब आनी थी ये क़यामत? हालांकि पाकिस्तान बनने को अभी 20 सालों का वक्फा था, न जिंदा न मुर्दाबाद, और दूर दूर तक किसी इनकलाब का कोई चर्चा न था। जैसे हर बाप की एक इंसानी फितरत है, औलाद तो क्या उसकी 7 पुश्तों तक की फिक्र है। जैसे हर बाप की एक इंसानी फितरत है, औलाद तो क्या उसकी 7 पुश्तों तक की फिक्र है। मगर ये कैसी है एक अजीबो गरीब मिसाल, सचमुच के बाप से बढ़कर इस बाप की मिसाल जो हजारों की संगत को भी औलाद से बढ़कर प्यार दे और उनकी औलाद दर औलाद को भी महफूज रखे, उनकी सार ले। ये उनकी दूर अंदेशी थी या उनकी दूर नजरी थी? वो बापू की नगरी थी या जादू की नगरी थी? ये नूर शाह बारे जिक्र। मगर ये कैसी है एक अजीब व गरीब मिसाल, सचमुच के बाप से बढ़कर इस बाप की मिसाल जो हजारों की संगत को भी औलाद से बढ़कर प्यार दे और उनकी औलाद दर औलाद को भी महफूज रखे, उनकी सार ले। ये उनकी दूर अंदेशी थी या उनकी दूर नजरी थी? वो बापू की नगरी थी या जादू की नगरी थी? नूर शाह के नूर चश्मों के लिए, अपने भक्तों अपनी संगतों के लिए, उनकी इज्जत के लिए, जहाँ की हिफाजत के लिए अपनी ज्वाला से शमع ओम जला के इसमें ओम को सचमुच का ओम बना के भेज दिया नंदाचौर, जहाँ कभी न कोई पाकिस्तान बनेगा। अमर जोत ज्वाला जलती रहेगी जब तक जमीन व आसमान रहेगा। नूर शाह के नूर चश्मों के लिए, अपने भक्तों की अपने संगतों के लिए, अपने भक्तों अपनी संगतों के लिए, उनकी इज्जत के लिए, जहाँ की हिफाजत के लिए अपनी ज्वाला से शमع ओम जला के इसमें ओम को सचमुच का ओम बना के भेज दिया नंदाचौर, जहाँ कभी न कोई पाकिस्तान बनेगा। अमर जोत ज्वाला जलती रहेगी जब तक जमीन व आसमान रहेगा। नूरों का नूर ओम से भरपूर, मस्ती ही मस्ती, सरूर ही सरूर, पूरे थान का पगड़ा बांध सिर पर, नए अंदाज का नया ताज रखकर वो हमारे दिलों का राजा, हमारे जानी दिल पर। ए बापू नारायण दत्त जी वाले इशारा किया है, नंदाचौर वाले बापू। नूरों का नूर ओम से भरपूर, मस्ती ही मस्ती, सरूर ही सरूर, पूरे थान का पगड़ा बांध सिर पर, नए अंदाज का नया ताज रखकर वो हमारे दिलों का राजा, हमारे जानी दिल पर, हमारी जहाँ का मुहाफिज, हमारी जिंदगी का रहबर, अपनी रुखे ओम की एक झलक ही दिखा के सारी दुनिया सारे आलम पे छा गया। वो शहनशाहों का शहनशाह ओम पातशाह, देखो वो आ गया। शहनशाहों का शहनशाह हमारा ओम पातशाह आ गया भाई आ गया। देखो वो ओम पातशाह आ गया। ओम बापू नंदाचौर वाला तेरी सदाई जय। ना तख्त में बहुत काबिल गौर लाइन और बहुत मुकद्दस बड़ी कीमती लाइन, ना तख्त में ना ताज में है, ना किसी बादशाह में है, जो बात ओम के पगड़े में है और उसकी बारगाह में। वो शहनशाहों का शहनशाह हमारा ओम पातशाह, देखो वो आ गया। शहनशाहों का शहनशाह हमारा ओम पातशाह आ गया भाई आ गया। देखो वो ओम पातशाह आ गया। ना तख्त में ना ताज में है, ना किसी बादशाह में है, जो बात ओम के पगड़े में है और उसकी बारगाह में है। सदके जाऊं ओम पर और ओम के दरबार पर, जिसने शरदा राम दिया राम के अवतार पर। बापू शरदा राम जी राम दा अवतार बारगाह दरबार जिन्हों कहते मुसलमानों बारगाह कहते, आप दरबार कहते बारगाह। वो शहनशाहों का शहनशाह हमारा ओम पातशाह, देखो वो आ गया। शहनशाहों का शहनशाह हमारा ओम पातशाह आ गया भाई देखो आ गया। वो ओम पातशाह आ गया। ना तख्त में ना ताज में है,
نہ کسی بادشاہ میں ہے جو بات اوم کے پگڑے میں ہے اور اس کی بارگاہ میں ہے۔ صدقے جاؤں اوم پر اور اوم کے دربار پر، جس نے شرد آرام دیا رام کے اوتار پر۔ وہ کیا تھے کیا نہیں تھے ذرا ہم کو بتاؤ، ورنہ ہماری طرح ہی سوچ لو اور خاموش ہو جاؤ۔ جو لفظ، بہت قیمتی لائن لکھی ہے، جو لفظ آج تک کسی نے نہ لکھا ہو، کاش دبے کسی خزینے میں میرے لیے پڑا ہو۔ کیا سوچ ہے شاعر۔ باپو شردا رام جی دے بارے کہندا میں انہاں دی حمد و ثنا لکھنا چاہنا، پر اے چاہنا میرے دل دی خواہش ہے کہ او لفظ میں لکھا انہاں دی حمد وچ، انہاں دی ثنا دے وچ، انہاں دی تعریف دے وچ او لفظ لکھا جیڑے اج تک کسے نے ورتے نہ ہون لفظ، اور او کسے دبے ہوئے خزانے دے وچ میرے واسطے پے ہون دبے ہوئے۔ کی لکھدا ہے؟ صدقے جاؤں اوم پر اور اوم کے دربار پر، جس نے شردا رام دیا رام کے اوتار پر۔ وہ کیا تھے کیا نہیں تھے ذرا ہم کو بتاؤ، ورنہ ہماری طرح یہ سوچ لو اور خاموش ہو جاؤ۔ جو لفظ آج تک کسی نے نہ لکھا ہو، کاش دبے کسی خزینے میں میرے لیے پڑا ہو۔ کوئی لفظ ایسا تو ہو جو معیار حمد شردا رام کی شخصیت پر تو اترے، تاب لانے کا حوصلہ اتنا تو ہو کسی لفظ میں جو شردا رام کی کسوٹی پر کھرا تو اترے۔ کوئی ایسا لفظ تو ہوئے بھی جڑا دی واقعی تعریف دے قابل ہوئے، اس تے اتنی طاقت ہوئے۔ کوئی لفظ ایسا تو ہو جو معیار حمد شردا رام کی شخصیت پر تو اترے، تاب لانے کا حوصلہ اتنا تو ہو کسی لفظ میں جو شردا رام کی کسوٹی پر کھرا تو اترے۔ ایسی انہونی طاقت اور ایسی حیثیت پر تو اترے۔ میرا تو کھلا چیلنج ہے کعبہ و بت خانوں سے، ان کے شیدا ہندوؤں سے، ان کے شیدا مسلمانوں سے، یا ساری دنیا گھوم کر چکر لگا کر دیکھ لو، جہاں تک نظر جاتی ہے نظر دوڑا کر دیکھ لو۔ ایسے دربار عالیہ کا جو خود ہو شہنشاہ، جہاں 24 گھنٹے لنگر جاری ہو، وہ ہو اس کا آقا۔ ہر خاص و عام کے لیے جہاں جہاں لنگر جاری ہے، دعوت عام ہے جو آئے کھائے، لنگر جاری ہے۔ میرے بابے کا لنگر جاری ہے، میرے آقے کا لنگر جاری ہے۔ جو ساری دنیا کو کھلائے اس دربار کا جو خود ہو شہنشاہ، ساری دنیا کا ان داتا۔ اے خدا کی پناہ، خود اپنے ہاتھوں سے پیس کر سرما، مشقت کر کے روٹی کماتا تھا۔ 84 لاکھ یونی کو کھلانے والا اپنا پیٹ یوں بھر پاتا تھا۔ جو ساری دنیا کو کھلائے اس دربار کا جو خود ہو شہنشاہ، ساری دنیا کا ان داتا۔ اے خدا کی پناہ، خود اپنے ہاتھوں سے پیس کر سرما، مشقت کر کے روٹی کماتا تھا۔ 84 لاکھ یونی کو کھلانے والا اپنا پیٹ یوں بھر پاتا تھا۔ واہ واہ رے میرے پروردگار، واہ واہ رے دنیا کے پالنہار۔ ایسے سن کے بھی کلیجہ کانپ اٹھتا ہے، آنسو بھر آتے ہیں، آنکھوں میں ایک طوفان اٹھتا ہے۔ واہ رے پروردگار، واہ رے دنیا کے پالنہار، واہ رے دنیا کے پالنہار۔ کہ ہے کبھی اترا زمین پر ایسا کوئی بندہ آسمانی، کہ ہے کبھی اترا زمین پر ایسا کوئی بندہ آسمانی، جسے مدتوں روتی رہے گی دنیا مگر نہ پائے گی اس کا ثانی۔ میں قسم کھاتا ہوں کہ جو ساری دنیا ڈھونڈ کر بھی کوئی شردا رام کا بدل رکھ دے گا، میں 100 بار سرنگوں ہو کر اس کے سامنے کاٹ کر اپنا سر رکھتا ہوں۔ ستنام اوم باپو شردا رام جی مہاراج۔ کتنی شردا ہے، کیا عقیدت ہے کہ ہے کبھی اترا زمین پر ایسا کوئی بندہ آسمانی، جسے مدتوں روتی رہے گی دنیا مگر نہ پائے گی اس کا ثانی۔ میں قسم کھاتا ہوں کہ جو ساری دنیا ڈھونڈ کر بھی کوئی شردا رام کا بدل رکھ دے گا، میں 100 بار سرنگوں ہو کر اس کے سامنے کاٹ کر اپنا سر اس کے قدموں میں رکھ دوں گا۔ بھلا تم ہی سوچو، جس ہستی کی تعریف کے لیے بھی کچھ لکھنے بیٹھو، جس شکتی کی تحریر کے لیے بھی سارے لفظ سارے شبد بھی سامنے آنے کو لجاتے ہیں،
ایک لمحہ خیال میں آ کر دوسرے لمحہ لکھنے سے پہلے ہی بھاگ جاتے. کیا بات انت کرتا کہ ہے کبھی اترا زمین پر ایسا کوئی بندہ آسمانی جسے مدتوں روتی رہے گی دنیا مگر نہ پائے گی اس کا ثانی. میں قسم کھاتا ہوں کہ جو ساری دنیا ڈھونڈ کر بھی کوئی شرد آرام کا بدل رکھ دے گا، میں 100 بار سر نگو ہو کر اس کے سامنے کاٹ کر اپنا سر اس کے قدموں میں رکھ دوں گا. بھلا تم ہی سوچو، جس ہستی کی تعریف کے لیے بھی کچھ لکھنے بیٹھو، جس شکتی کی تحریر کے لیے بھی سارے لفظ سارے شبد بھی سامنے آنے کو لجاتے ہیں، ایک لمحہ خیال میں آ کر دوسرے لمحہ لکھنے سے پہلے ہی بھاگ جاتے ہیں. سب سے بڑی وجہ ایک اور بھی تو ہے، قابل توجہ کی ایک بات اور بھی تو ہے. مجھ زمین کی خاک کو آسمان سے کیا نسبت، بھلا میں گدھی کمار کی مجھے رام سے کیا بات کتنا آپ بن وخا کے کتنی شردا نال لائن لکھیے حد کرتی. کہندا سب سے بڑی وجہ ایک اور بھی تو ہے، قابل توجہ کی ایک بات اور بھی تو ہے. مجھ زمین کی خاک کو آسمان سے کیا نسبت، زمین دی خاک کتھے زمین کتھے آسمان. مجھ زمین کی خاک کو آسمان سے کیا نسبت، بھلا میں گدھی کمار کی مجھے رام سے کیا مطلب. ہائے پھر میں کیا کروں، کیسے رجھاؤں اس کی تعریف میں کیا کہوں. جو 2 عالم کی ہستی ہو میری کیا مجال، اس کی حمد و ثنا لکھ سکوں. ارے دیکھو میری آنکھیں بن کے دیکھو، میرے خیالوں میں آ جاؤ، میرا تصور بن کے دیکھو. اوپر سے کوئی آفتاب نما شخص نیچے آ رہا ہے اور مجھ زمین پر گرے بندے کو اپنے ہاتھوں سے اٹھا رہا. باپو شردرام والے ذکر کیتا، اس نے باپو شردرام دے بارے بہت کچھ لکھا ہے، پر جتنا کچھ ریکارڈ ہو سکیا اتنا ہی میں تمہیں سنایا ہے. جے پھر میں انہوں نے ریکویسٹ کیتی ہوئی، باقی اگر وہ اور ریکارڈ کرا دیں گے تو تمہیں پھر سناواں گے. یہ آخری لائن ہے، پھر سن لو. سب سے بڑی وجہ ایک اور بھی تو ہے، قابل توجہ کی ایک بات اور بھی تو ہے. مجھ زمین کی خاک کو آسمان سے کیا نسبت، بھلا میں گدھی کمار کی مجھے رام سے کیا مطلب. ہائے پھر میں کیا کروں، کیسے رجھاؤں اس کی تعریف میں کیا کہوں. جو 2 عالم کی ہستی ہو میری کیا مجال، اس کی حمد و ثنا لکھ سکوں. ارے دیکھو میری آنکھیں بن کے دیکھو، میرے خیالوں میں آ جاؤ، میرا تصور بن کے دیکھو. اوپر سے کوئی آفتاب نما شخص نیچے آ رہا ہے اور مجھ زمین پر گرے بندے کو اپنے ہاتھوں سے اٹھا رہا ہے. دیکھو اب وہ آ گیا ہے خود، دیکھو مجھے زمین سے اٹھا لیا ہے خود. جو حکم کر رہا ہے کروا رہا ہے خود. میں لکھ رہا ہوں، شردا رام لکھوا رہا ہے خود. ورنہ میری ہے کیا حالت، وہ شردا رام لکھوا رہا ہے خود. شردا رام لکھوا رہا ہے خود. اوم باپو شردا رام جی مہاراج آپ کی صدا دربار. باپو شردا رام جی نو بار بار پرنام، 100 بار. پتا جی نو 100 بار پرنام، جو اینے پیار تے اینے محبت اینے تکلیف وچ بھی اینا جڑا تسی اینے شردا نال پڑھیا باپو شردا رام جی تے جو انکل ہنس راج شرما جی نے جو لکھا ہے انہوں نے بار بار پرنام. جو باپو شردا رام جی دی انی تعریف ساڈے ستنام سانو میں کی بنا تو میں بڑے ماتا جی دی تعریف لکھی. ماتا جی نو بار بار پرنام، پتا جی نو، باپو شردا رام جی نو پرنام، سارے سنتا مہنتاں نو پرنام. مینو تو سو اینی شرم آئی، اس تو بعد بھی مہاراج کرے مینو اچھا انسان بنان، مہاراج کرپا کرن تے بڑا یہ جڑی بانی ہے مینو اچھا انسان بنانے بڑا ہاتھ ہوئے گا، مینو ایسا وشواس ہے. اوم باپو شردا رام آپ کی صدا جے.